एक मरतबा फिर अनवार रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आपकी मेज़बान रसैफ़ी आपको खुशामदीद कहती हूँ। और जैसे कि आप गए हुए थे जी शेफ़ 21 पर, और आप गए हुए थे कराची 21 पर, और वहाँ आपने देखा कि शेफ़ ने आज कितने मज़े मज़े के जी खाने पकाए हैं। तो जाहिर सी बात है, इफ्तार ट्रांसमिशन हो, खानों का जिक्र ना हो, ऐसे कैसे हो सकता है। इफ्तार में घर में आप लोग इस वक्त, अब वक्त ऐसा होता है कि ख़वातीन बना रही होती हैं मज़े मज़े के खाने जी, और तैयारी होती है इफ्तार की, और उसमें मेन्यू डिसाइड हो रहा होता है कि आज क्या बनना है क्या नहीं बनना, तो उसकी भी तैयारी है। साथ ही जी आज आगाज़ में फिर बता दें जी, आज का वार्डरोब हमें स्पॉन्सर किया है शैमरफ्स ने। और शैमरफ्स की क्या ही बात है जी, कि इसके जो आउटलेट है वो बहुत सारी जगहों पे आपको मिलेगी, चाहे लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, कराची हो, वहाँ पे तकरीबन तमाम आपको जो है वो मॉल्स के अंदर मुख्तलिफ आपको शैमरफ्स की आउटलेट मिलेंगी। सो थैंक यू सो वेरी मच शैमरफ्स फॉर सेंडिंग अस दिस ब्यूटीफुल आउटफिट जी। साथ ही मेरे पास आज भी ट्रांसमिशन में बहुत ही प्यारे प्यारे से मेहमान भी होंगे और उलमाए कराम भी होंगे साथ, जिनसे हम बात करेंगे और जिनसे आज के मौजू पे भी बात होगी। साथ ही जी स्क्रीन पर नंबर आपके पास चलता है 0213413441 हमारा नंबर है, और इस पर आप हमसे बात भी कर सकते हैं। तो जल्दी जल्दी जी आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये वक्त कम होता है इस वक्त हमारे पास, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी बातें होती हैं जो आपके साथ करनी होती हैं। आज तीसरा रोज़ा भी है, और तीसरे रोज़े के इफ्तार टाइम की तरफ बढ़ रहे हैं। जैसे कि मैंने पहले दिन कहा था कि बहुत जल्दी ये रमज़ानुल मुबारक का महीना आ रहा है और गुजर रहा है बहुत तेज़ी से, और क़ुर्ब क़यामत में से एक निशानियों में से जल्दी वक्त का गुजरना भी, जो कि हम देख रहे हैं। तो अभी आज तीसरे रोज़े के इफ्तार की तरफ हम बढ़ रहे हैं। साथ ही जी इस वक्त जो हमारे पास मेहमान है उनकी तरफ भी जाऊंगी। अच्छा जी, मेरे साथ मौजूद है मुफ्ती वसीम सादिक बंदगी साहब और अल्लामा सज्जाद शब्बीर रिजवी साहब, दोनों उलमा किराम की तरफ बढ़ूंगी। अस्सलाम वालेकुम और रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद आप लोगों को। कैसे सज्जाद साहब, आपको सेट पे मुबारक देंगे और खुशामदीद भी कहेंगे, क्योंकि आप जो है वो आज से ज्वाइन कर रहे हैं हमें इस सेट पे तीसरे रोज़े से। साथ ही जी मेरे पास मेहमान भी होंगे यहाँ पर, और मेहमानों के भी तारुफ की तरफ जाऊंगी। बट बिफोर गोइंग टू इट, आज का जी मौजू क्या है। एक तो पहला रहमत का अशरा, पहला अशरा चल रहा है रमज़ानुल मुबारक का, इस पर तो हम बात कर रहे हैं। और जैसे कि हम जानते हैं कि ये महीना एक ऐसा महीना है जो कि डिसिप्लिन लाता है हमारी ज़िंदगी में, जो कि हमारी ज़िंदगी में बहुत ही खूबसूरत तरीके से आता है, जिसका इंतज़ार हमें पूरे 11 महीने होता है कि रब ताला हमें इस तौफीक अता करें कि जी हम ये महीना पाएँ और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इबादतें और रियाज़तें करें। तो ये महीना हमने एक मरतबा फिर पाया है हर साल की तरह, और फिर से हम अपनी इबादतों और रियाज़तों को तेज़ कर रहे हैं। और साथ ही इस प्लेटफॉर्म से आपके जो सवाल हों, जो कि आप उलमाए किराम से पूछना चाहते हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। बट आगाज़ करें ट्रांसमिशन का दोबारा से, मतलब ब्रेक के बाद यहाँ से। तो फिर मेरे साथ खदीजा इश्तियाक जैसे कि आगाज़ से ही नातख़्वा मौजूद हैं, उनकी तरफ भी चलूँगी और उनकी तरफ जाऊँगी। तो मैं चाहूँगी कि बारगाह रसालत में हदिया इनात पेश करने की वो सबसे पहले हासिल करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। ज़हरा पे भेजते जो दुरूदो सलाम गए, ज़हरा पे भेजते जो दुरूदो सलाम गए,
وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے، نیک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جا رہے ہیں، جنت میں سیدہ کی کنیزیں جا رہے ہیں، یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین۔ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں خدیجہ اشتیاق جی پیش کریں تھی بارگاہ رسالت میں جی، اور بلکہ یہ کلام پیش کریں تھی آج بی بی فاطمہ کے حوالے سے، اور بہت خوبصورت انداز۔ اور اسی پہ جلدی سے میں اپنے مفتی کرام کی طرف جاؤں گی جی، علماء کرام کی طرف، کیونکہ وقت ابھی میرے پاس کم ہے، اور جلدی جلدی جی اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ عورت کا مقام بھی خاص طور پہ ہم آج اس ٹرانسمیشن میں بات کر رہے ہیں، کتنا اہم ہے، کتنا بلند و بالا ہے۔ آج سے 1450 سال پہلے دین اسلام میں ہی بتا دیا گیا، جہاں پر خواتین کے حقوق کے حوالے سے آج ہم دیکھتے ہیں کہ بات ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر، لیکن آج سے 1450 سال پہلے ہی بتا دیا گیا، اور کتنے سارے وہ حقوق خواتین کو پہلے ہی دے دیے اسلامی حقوق، جو کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ جس کے لیے ویسٹ میں، جس کے لیے مغرب میں جو ہے وہ بات کی جاتی ہے اور ذکر کیا جاتا ہے کہ جی یہ حقوق ہمیں نہیں مل رہے خواتین کو، لیکن جہاں اسلام مذہب کی ہم بات کرتے ہیں، جہاں پر عورت کو پیدا ہوتے ہی درگور کر دیا جاتا تھا بیٹی کو، جہاں پہ خواتین کے ساتھ ان کو برابری کا سلوک نہیں ملتا تھا، وہیں پہ دین اسلام جب آیا تو اس نے ایک بہت ہی زبردست قسم کی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو سارے ایلیمنٹس جس میں کہتے ہیں خواتین کو دینے کے حوالے سے وہ دیے بھی، اور اس کے اوپر نہ صرف دیے بلکہ اس کے اوپر ایمفیسائز بھی کیا کہ خواتین کے کردار کو سراہا بھی ہر لحاظ سے۔ اور ہم جو غزوات ہیں یا جنگیں، ان میں بھی آپ دیکھ لیجئے، ان میں بھی اگر ہم دیکھیں تو خواتین کا بڑا کردار رہا ہے، بڑا رول رہا ہے، اور اس کے علاوہ بھی ہم دیکھتے رہے ہیں۔ اسی پہ میں سب سے پہلے جاؤں گی جی علامہ سجاد شبیر رضوی صاحب کی طرف۔ علامہ صاحب، آج کے دن کے اعتبار سے جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہم بات کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ آج کا دن انتہائی جو ہے وہ امپورٹنٹ بھی ہے اگر خواتین کے حوالے سے دیکھا جائے، اور بی بی فاطمہ کے وصال کے حوالے سے میں چاہوں گی کہ تھوڑی سی جو ہے وہ اس پہ روشنی ڈالی جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بہت شکریہ آپ کا رضا بہن، آپ نے خواتین کے حقوق اور معصومہ عالم کی بات کی، تو یقیناً عرب کے اس معاشرے میں جیسے کہ آپ نے انٹرو میں فرمایا کہ عورتوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، ایسے میں کائنات میں ایک ایسا نور چمکا جس کا نام اللہ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کے آئے، جن کا نام فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، بی بی کے لقب عذرا، بطول اور بہت سارے القابات ہیں۔ اور بی بی کی زندگی اگر ہم مطالعہ کریں، جناب سیدہ کی زندگی، تو آپ کو آج جو آپ نے کہا کہ عورتوں کا دن منایا جا رہا ہے، تو ہمارے ہاں عورت کی اسلام نے اتنی حرمت اور عزت رکھی ہے
کہ ہر دن ہمارا عورت کے نام ہے، اس لیے کہ کہیں ہمارے یہاں اسلام میں ماں کی حرمت، کہیں بیٹی کی حرمت، کہیں بیوی کی عزت و احترام، کہیں والدین کا احترام. تو ہمارے لیے تو اسلام کے لیے تو ہر دن ماں کا ہے، ہر دن بیٹی کا ہے، ہر دن بہن کا ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، کائنات کے سردار نے، خاتم المرسلین نے اپنی بیٹی کا اٹھ کر احترام کر کے دنیا کو یہ بتایا کہ بیٹی کی عظمت کیا ہے اور یہ اللہ کی رحمت کیوں ہے. اور میں تو حیرت کرتا ہوں کہ جس گھر میں بیٹی نہ ہو وہ گھر ہی کیا ہے. بیٹی تو اتنی بڑی رحمت ہے خدا کی گھر میں کہ جب باپ پورا دن محنت کر کے گھر میں جاتا ہے اور سامنے بیٹی کو دیکھتا ہے تو اس کی ساری تھکن جو ہے اتر جاتی ہے. اور جہاں آپ نے عورت کی بات کی، جناب سیدہ کی بات کی، تو جب نجران سے 39 دن تک سرکار جو ہے وہ مباہلہ کر رہے تھے اور پھر قرآن نے آواز دی بسم اللہ الرحمن الرحیم ندعو ابنانا و ابناکم نساءنا و نساءکم انفسنا و انفسکم. تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنی بیٹیوں کو لاؤ، ہم اپنی بیٹیوں کو لائیں، تم اپنے نفسوں کو لائیں. تو در منشور میں علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمٰن نے لکھا کہ سرکار اس طریقے سے چلے کہ حسین کو گودی میں لیا، حسن کی انگلی پکڑی اور اس کے پیچھے سیدہ اور اس کے پیچھے مولائے کائنات تھے. تو میں یہ سوال ضرور کروں گا آپ کے توسط سے کہ جب نبوت آگے تھی تو اس کے پیچھے امامت ہونی چاہیے تھی، اس کے پیچھے سیدہ ہونی چاہیے تھی. یہ سیدہ کو مباہلے میں بیچ میں کیوں رکھا؟ تو سرکار بتانا یہ چاہتے تھے کہ سیدہ کی عظمت یہ ہے کہ ایک قدم آگے ہٹیں تو نبوت ہے، ایک قدم پیچھے ہٹیں تو امامت ہے. نبوت اور امامت کے درمیان جو ہو اسے فاطمۃ الزہرا کہتے ہیں. اور وہ تحفہ اللہ نے، علامہ باقر مجلسی علیہ رحمٰن نے لکھا ہے کہ ایک دن جبرائیل علیہ السلام آئے اور مسجد نبوی میں دیکھا سرکار کے چہرے مبارک کو اور فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ، جو آپ کی پیشانی پہ میں نور دیکھ رہا ہوں یہ میں نے 70,000 سال پہلے 70,000 حجابوں میں اس نور کی ایک جھلک دیکھی تھی جو نور آپ کے چہرے پہ دیکھ رہا ہوں. تو سرکار نے فرمایا یہ نور میری بیٹی فاطمہ کا ہے. آج میرے گھر میں سیدہ آنے والی ہیں، جہنم سے نجات دلانے والی بیوی آ رہی ہیں، خاتون جنت آ رہی ہیں. تو یعنی بیوی کا مرتبہ بتا کے رسول اللہ نے بتایا ہے کہ عورت کا مقام کیا ہے. پھر ہمارے ہاں تو جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، ازواج مطہرات جو ہیں ان کی عزت، ان کی حرمت، جب آپ دیکھیں گی ان کی زندگی کا مطالعہ کریں گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ویسٹ نے تو ہم سے لیا ہے وہ ان کے یہاں عورت کا کیا مقام ہے. عورت کا مقام تو ایکچوئل ہمارے پاس ہے. اور اسلام نے جتنی آزادی دی ہے، مگر اسلام نے کیا کیا ہے کہ اسلام نے ایک دائرہ بنایا ہے کہ اس دائرے میں رہتے ہوئے عورت اپنے حقوق کی جدوجہد بھی کرے. عورت ذریعہ معاش کے لیے بھی گھر سے نکل سکتی ہے. یہ نہیں ہے کہ عورت کو قید کر کے اسلام نے رکھا ہے. عورت کے لیے اللہ نے مقام بھی دیا ہے اور کرائیٹیریا بھی. سورہ نساء کو جب آپ پڑھیں گے تو وقت نہیں، ورنہ میں بتاتا وہ پوری بات واضح ہو جائے گی کہ جتنی اسلام نے عورت کو حق دیا اتنا کسی بھی ادیان میں، کسی بھی مکتب میں، کسی بھی سوائے دین اسلام کے. بالکل، بہت خوبصورت بات علامہ سجاد شبیر رضوی صاحب کر رہے تھے اور مفتی صادق بندگی صاحب آپ کی طرف آؤں گی، لیکن بیفور کمنگ ٹو یو ہمارے مہمان بھی جی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو آغاز میں بتایا تھا کہ مہمان بھی ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہوں گے. تو عالیہ سارم برنی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آپ ان کو جانتے ہیں، معروف سماجی شخصیت ہیں اور کون نہیں جانتا ان کو بھی خوش آمدید کہتی ہوں اور شامل گفتگو کرتی ہوں. السلام علیکم بھابھی. آپ کو رمضان مبارک بہت مبارک ہو. خیر مبارک. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں اللہ کا کرم. تیسرے روزے میں آواز بیٹھ گئی ہے؟ نہیں، مارچ کے مہینے میں آواز بیٹھ گئی ہے. اچھا، وہ کیوں؟ ابھی وہ جو بھائی ذکر کر رہے تھے کہ مارچ کے مہینے میں زیادہ عورت کی آواز اٹھائی جاتی ہے اور بات کی جاتی ہے، تو کیونکہ میں براہ راست میرا تعلق ہے عورتوں سے، کیونکہ شیلٹر ہوم ہے تو ظاہر عورتیں آتی ہیں جاتی ہیں، تو مجھے ان کی ایک اپنے دل کی کیفیت نہیں. ایک تو عورت کے بارے میں بڑی آسانی سے بات کر سکتی ہوں کیونکہ میں خود عورت ہوں، ماں بھی عورت اور بیٹی بھی عورت. لیکن جب میں بات کرتی ہوں تو میں صرف یہ 3-4 لوگوں کی بات نہیں کرتی، میں ہزاروں لوگوں کی بات کرتی ہوں. یا اگر میں اس سے بڑھ کر بات کروں تو ایک عورت جو شیلٹر ہوم میں آتی ہے وہ اپنے خاندان کی نمائندہ ہوتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اپروچ پہ میری لاکھوں لوگوں تک جاتی ہے، ان سب کی سائیکی آتی ہے. تو لوگوں کو سمجھاتے کہ
जो बेकार की बहस है उसमें नहीं उलझें, रोड पर दो रैली ना हो, हमने कोई बात करनी है तो एक साथ मिलकर हमें साथ चलना है। वो जो बेकार की बहस में उलझ रहे हैं या नारे या वो बातें जो खुद हमें सुन के शर्मिंदगी होती है, मतलब वो बातें जो एक औरत से करना पसंद नहीं करती, उनमें हया बीच में आती है, तो वो बात हम रोड पे कैसे कर सकते हैं, किसी मर्द से हम कैसे कर सकते हैं। और इसमें कोई हमारी कमज़ोरी नहीं है। ये क्या बात हुई कि अगर हम अपनी एक हया को रखते हैं, हम अपने आप को एक अच्छी तरह रखते हैं, तो उसमें कमज़ोरी कहाँ से आ गई? ये हमारी खूबसूरती है। अच्छा, फिर अगर मैं उसमें ये कहूँ कि जो ये झगड़े हो गए कि भी दुपट्टा उतरा या दुपट्टा लिया, वो भी झगड़ा हमारा झगड़ा नहीं है। जो औरत दुपट्टे के साथ बाहर है या दुपट्टे के बगैर बाहर है, दोनों काबिल इज्जत है। जो औरत सोसाइटी में एक अच्छा प्रोडक्टिव रोल प्ले कर रही है, एक तो पैदाइशी वो इज्जतदार है हर इंसान की तरह, और जब वो एक अच्छा रोल प्ले कर रही है तो बाकायदा उसकी इज्जत पर कोई सवालिया निशान नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी, मैं हूँ या जो भी शख्स घर के अंदर, घर के बाहर, स्पेशली या इवन पाकिस्तान के बाहर भी, हम जब कहीं जाते हैं तो हम रिप्रेजेंट करते हैं अपने ख़ानदान को, अपने ख़मीर को, अपनी ज़मीन को, अपने मुल्क को। तो कितनी बड़ी जिम्मेदारी हम पर आयद होती है। अब हमने उस चीज़ को कैसे रिप्रेजेंट करना है, अपने आप को कैसे लेके चलना है, कैसे दिखाना है, कैसे उठना है, कैसे बैठना है, ये हमारी अपनी जिम्मेदारी है। हम किसी दूसरे के ऊपर उंगली उठा के उसको ठीक नहीं कर सकते। लेकिन जो मेरे जहन में एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि हम किस तरह से चीज़ बेहतर कर सकते हैं, जिस औरत को हम या जिस इंसान को, जिस कैरेक्टर को हम सोसाइटी में नहीं देखना चाहते, उस कैरेक्टर की आप वैल्यू में कुछ कमी कर दें। इज्जत सबकी है, लेकिन वैल्यू अपने अपने किरदार, अपने अपने हवाले से होती है ना। तो आप जब एक ऐसी औरत को इज्जत देंगे जिसको आप पूरे एज अ माशरा पसंद कर रहे हैं, तो यकीनन सब औरतें कोशिश यही करेंगी कि उस तरफ चलें, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि उसकी बेकदरी की जाए। इज्जत पर कोई सवाल नहीं, क्योंकि हर जगह जहाँ जहाँ मैं गई हूँ, अब तो याद भी नहीं कि इस महीने में अल्लाह ताला के करम से कितने अवार्ड्स मिल गए। तो जब वो अवार्ड्स मिले तो अवार्ड अपनी जगह एक अहमियत रखते हैं, लेकिन जो मेरे दिल की कैफियत थी वो ये कि अच्छा ठीक है, जो आवाज़ मैं उठा रही हूँ वो इस ग्रुप में भी मकबूल है, तभी तो अवार्ड के लिए बुलाया, अच्छा ठीक है। अब वो बड़े एक वो कल्चर भी है जो वेस्टर्न कल्चर है, वहाँ पर भी आलिया सालिम को अवार्ड मिल रहा है। तो मुझे तसल्ली हुई कि ठीक है, जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो उधर भी एक्सेप्टेबल है। तो मैं तो यही चाहती हूँ कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू एक्सेप्टेबल हों, हम साथ मिलकर बैठे और हम बात करें। और ये जो झगड़े बेकार के हैं जिसमें औरत, क्योंकि देखिए जब हम आपस में झगड़ा करते हैं तो वो ख़वातीन जिनकी कोई भी नेगेटिव अप्रोच होगी, कि सिर्फ ख़वातीन नहीं, मर्दों में भी होती है, इंसानों में होती है, वो उसका फ़ायदा उठाते हैं। हम क्यों ना एक होके, एक आवाज़ होके ऐसी बात करें जो सबके लिए काबिल कबूल हो और जिसमें सबकी कदर व मंजिलत बढ़े। कोई शख्स बेतौकीर नहीं होना चाहता, ख़ास पर औरत। तो भी भाई ने इस्लाम के हवाले से इतनी अच्छी बातें कह दी कि मुझे मज़ीद उस पर बात करने की ज़रूरत नहीं है। इस्लाम में 1400 साल पहले कोई सिंगल हक नहीं है। मैंने इतने नारे सुने, लेकिन यकीन जानिएगा कोई एक नारा ऐसा नहीं है कि मैं कहूँ कि अल्लाह ने वो हक में 1400 साल पहले नहीं दिया था। अभी मुस्तकिल सुनने में आ रहा कि महरम रिश्तों से ख़तरा है। ठीक है, महरम रिश्तों से ख़तरा है, तो जिस महरम रिश्ते से ख़तरा है, जिस इंसान से ख़तरा है, आप उसको सज़ा देंगे, या आप पूरे ऑल मेन का नारा लगा के उन बापों को किस बात की सज़ा देंगे जो धूप में जलते हैं, करते हैं, पसीने बहते हैं और उसमें वो कमा कर लाते हैं, अपने घर वालों को पालते हैं, माँ बाप को पालते हैं, बीवी बच्चों को पालते हैं, और आप उसके बाद उनको बेवक़्त कर दें और आप चाहें कि उनको बेवक़्त करके आपको इज़्ज़त मिलेगी। ऐसा नहीं होगा। जो मुजरिम है, आते हैं केसेस, मैंने हमेशा हर जगह बोला कि बाप से भी बेटी को ख़तरा हो सकता है, भाई से भी हो सकता है, बेटे से भी, सबसे। तो फिर क्यों नहीं इस बात का आप एहतमाम करते कि इस्लाम ने कहा कि ख़ास उम्र के बाद बेटी बाप से भी फासला करेगी, भाई से भी फासला करेगी। तो उन चीज़ों की तरफ भी जाना चाहिए। और एक और बस इस पॉइंट के बाद इस बात को मैं थोड़ा सा कंक्लूड कर दूंगी कि हम मर्द को तो बहुत बुरा कह रहे हैं। जिस घर में बाप के साथ बेटी के साथ ज़्यादती का मामला हो रहा है, वहाँ माँ कहाँ है, उस माँ का क्या किरदार है? क्योंकि मुझे मालूम है कि बहुत सारी औरतें ऐसी हैं जो अपना घर बचाने के लिए बेटी की इज्जत के बारे में उस तरह से आवाज़ नहीं उठाती, या ख़ानदान की इज्जत के नाम पे आवाज़ नहीं उठाती, या कहती हैं कि कत्ल गारत मच जाएगा ख़ानदानों के अंदर, इसलिए आवाज़ नहीं उठाती। मैं इस सारी बात को रद्द करती हूँ। बेटी इतनी काबिल इज्जत चीज़ है, जितना उसका बाप उसका ज़िम्मेदार है, उतनी ही उसकी माँ उसकी ज़िम्मेदार है। मेरे शेल्टर में ऐसी बहुत सारी बच्चियाँ अपनी इज्जतें बचा कर भी पहुँची हैं, वनी और कारोकारी से भी बचकर पहुँची हैं, जहाँ उनकी माँ ने उनका साथ दिया है। तो प्लीज़ किसी भी सेगमेंट को, मर्द को, औरत को अलग नहीं करें, इंसान की बात करें। वेरी ट्रू। यहाँ एक जुमला, मैं सिर्फ एक जुमला कह दूँ हमारी भाभी की बात से, कि औरत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो
इस्लाम के दायरे में रहते हुए अपने लिबास का, अपने पर्दे का, अपने हया का अगर सब पूरा माशरा ख्याल रखेगा तो फिर, और मर्द भी अपनी जिम्मेदारी को पूरा करेगा कि उसे क्या करना है, तो फिर हम कहीं इस मामले से निपट सकते हैं। जी बहुत खूबसूरत बात। और जहाँ अभी भाभी ने बात की कि हमारे मज़हब में बताया गया है कि किस तरह से हया है और शर्म है कि हम वो बात रोड पे नहीं कर सकते, या मर्दों के सामने जो एक खातून से करते हुए भी ख्याल रखना चाहिए, तो ये बिल्कुल इसी तरह से बात है। क्योंकि देखिए जब भी कोई हमारे पास मज़हब पे मज़हब हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से दुनिया में इस वक्त चल रहे हैं और उनकी जो बेस है वो किसी न किसी चीज़ पे, और दीन इस्लाम की जो बेस है वो है हया पर। तो जब हया पर बात आ गई तो हया का मतलब यही है कि शर्म करना, लिहाज करना, और मतलब एक लिमिट के अंदर रहना। कोई ना कोई चीज़, मतलब इसराफ भी करते हैं तो मना किया है ना, किसी चीज़ की भी ज़्यादती होगी तो उसको मना किया गया है। तो हया तो है ही खूबसूरत चीज़, और हया पर पूरा दीन इस्लाम बेस कर रहा है। तो इट मीन्स कि शर्म का, हया का जो कॉन्सेप्ट है वो है ही इसीलिए इस्लाम में। और ये क्यों है कि ठीक है हम बात कर रहे हैं यहाँ पे पर्दे के बारे में और सारी चीज़ों पे, बिल्कुल साथ ही अगली ही आयत में बता दिया गया कि जी आंखें नीचे करके भी चलना है आपने। यानी कि अगर आप किसी को देख रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि आप उसको स्टॉकिंग करना शुरू कर दें, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। ये बहुत छोटे सा पॉइंट है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है पूरे माशरे में, कि आप किसी को, हमारे यहाँ तो आजकल एक वर्ड यूज़ होता है और जो बहुत ख़ास मैं देखती हूँ बाहर, हमारे मर्द हजरात काफ़ी दफ़ा इस्तेमाल कर जाते हैं कि जी एक्सरे निकालना या बहुत ज़्यादा घूरना या स्टॉक करना। तो आप देख क्यों रहे हैं? आपको तो कहा है कि जी आंखें नीचे करके चलें। 100 लोग भी खड़े हुए, तो अगर आप, चाहे वो औरत हो या अगर मर्द हो, वो अगर अपने हया में, अपने शर्म से भी, क्योंकि चलना भी आपके अपने अंदर हया और शर्म होनी चाहिए, तो अगर आप मूव भी कर रहे हैं उस तरीके से, ये भी बहुत बड़ी बात है। मुफ्ती वसीम सादिक बनगी साहब आपकी तरफ आऊँगी। मुफ्ती साहब, आज के दिन हम बात कर रहे हैं और मैं चाहूँगी कि सबसे पहले तो आज के दिन के हवाले से बीबी फातिमा रज़ी ताला अन्हा के हवाले से जी उसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डाल लें। देखिए आज बहुत खूबसूरत दिन है और बहुत अहम दिन है, और बिलखुसूस ख़वातीन के हवाले से बहुत सारी बातें यहाँ पर हुई। मैं ये कहना चाहूँगा कि हम बहैसियत मुसलमान अगर हर चीज़ को देखें तो हमारे लिए ज़्यादा आसानी हो जाएगी। उसकी वजह ये है कि देखिए हर कौम की अपनी एक पहचान है, उसका अपना एक तशख़्ख़ुस है, और हर एक कौम की अपनी रिवायात होती हैं, उनकी अपनी रस्में होती हैं, तरीक़ाकार होता है, और दुनिया में वही कौमें आगे बढ़ती हैं और उनका नाम ज़िंदा रहता है, और वो कौमें जो है वो हुक्मरानी करती हैं जो कि अपना तशख़्ख़ुस बहाल रखती हैं। अगर हम अपना तशख़्ख़ुस बहाल रखेंगे और बहैसियत मुसलमान सारी चीज़ों को देखेंगे, तो एक तो ये है कि हम ज़्यादा कौमों में भी शुमार रहेंगे, और दूसरा ये कि अपनी रिवायात के साथ रहेंगे तो कभी ग़ुलामी में नहीं जाएंगे। तो इसलिए हमें सबसे पहले मुसलमान होने की हैसियत से तमाम चीज़ों को देखना चाहिए। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें पैदा किया, हमें प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिए, फिर हमें दीन दिया, कुरान दिया, तो हमें उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के तमाम उसूल दे दिए, तमाम कवायद और ज़वाबित दे दिए। और दीन इस्लाम की तारीफ़ ये है कि जिसमें पूरा मुकम्मल ज़ाब्ता हयात मौजूद हो। इसलिए चाहे मर्द की हैसियत से देखें, ख़वातीन की हैसियत से देखें, बच्चे की हैसियत से देखें, बड़े की हैसियत से देखें, कोई एक भी फ़र्द माशरे का ऐसा नहीं है कि जिसके लिए दीन इस्लाम ने अहकाम या उसके हुकूक न दिए हों। बस ख़राबी ये है कि हम अपने उन इस्लामी क़वानीन को मुकम्मल तरीके से पढ़ते नहीं हैं, उसको जानते नहीं हैं, और फिर हम माशरे में देखा देखी और दूसरों के जो रिवाज हैं या दूसरों के जो तरीके या इवेंट्स हैं, उन चीज़ों को देखा देखी हम माशरे में अपने शोर शराबा शुरू कर देते हैं, और हमें मुकम्मल तौर पर मालूमात नहीं होती कि दीन इस्लाम क्या कहता है। चूँकि आज का दिन बड़ा खूबसूरत है, हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। मैं तमाम ख़वातीन से ये कहूँगा कि अगर आप ये चाहती हैं कि हमारे लिए कोई रोल मॉडल होना चाहिए, हम भी अपना किसी को आइडियल बनाएं और उसके मुताबिक, तो क्या बीबी फातिमा से बड़ा नाम कोई नज़र आता है? नहीं, सबसे बड़ा नाम आपको नज़र आता है। तो जब आप इतनी मोहब्बत का इजहार करते हैं बीबी फातिमा का नाम लेकर, तो फिर आप आइडियल भी उन्हें बना लें। आप उन्हीं को अपने सामने रख कर रोल मॉडल बनाकर अपनी ज़िंदगी को क्यों नहीं मुरतब करते हैं?
اب اگر ہم دیکھتے ہیں حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ کی جو سیرت ہے نا وہ آئینہ مصطفیٰ تھی، یعنی آپ اپنے ظاہری اعتبار سے بھی اور اپنے باطنی اعتبار سے بھی اور اپنے کردار کے اعتبار سے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک آئینہ تھی، ایک پہچان تھی، ایک شناخت تھی آپ. تو ہمیں ان کو آئیڈیل بنانا چاہیے. اگر آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ مجھے ایک بیوی کی حیثیت سے کیسے رہنا ہے گھر میں، تو آپ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھ لیں. اگر آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ مجھے ماں کی حیثیت سے کیسے کردار ادا کرنا ہے، آپ دیکھ لیں ان کی سیرت میں. اگر آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ میں بیٹی کی حیثیت سے کیسے رہوں، آپ ان کو دیکھ لیں. آپ تمام پہلو، تمام جہتیں دیکھیں گے، ایک ایسا شاندار آپ کو راستہ ملے گا، ایک ایسا رول ماڈل کی حیثیت سے آپ کے سامنے آئے گا کہ آپ حیران رہیں گے. اور پھر آپ اگر اس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو آپ بھی بے مثال بن جائیں گے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام چیزیں خود کر کے بتائی ہیں. حضور علیہ السلام کیا کرتے تھے کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتی تھی تو نبی علیہ السلام کہتے تھے مرحبا بابنتی، کہ اے میری بیٹی مرحبا، اور کھڑے ہو جایا کرتے تھے. اب یہ سیکھنے اور سکھانے کے انداز ہیں، امت کی تعلیم کے ہیں. ایک تو آپ نے یہ سکھایا کہ بیٹی سے محبت کیسی ہونی چاہیے، تو اسی سے آپ سمجھ لیں کہ بھئی خواتین کو کیا مقام ہمارے پیارے آقا علیہ السلام نے دیا. حضور خود کھڑے ہو جاتے ہیں، چاہے محبت میں ہیں، احترام میں ہیں، سکھانے کے لیے ہیں، لیکن ایک خاتون آ رہی ہے اس کے لیے آپ کھڑے ہو رہے ہیں. یہ ہمارے دین اسلام نے مقام دیا. اچھا، پھر آپ اگر دیکھیں بات بیٹی کی، تو وہ کیا کرتی ہیں؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ہم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ جب کبھی چلا کرتی تھی تو آپ کے چلنے کی مشابہت بھی ہو بہو نبی علیہ السلام جیسی نظر آیا کرتی تھی. اچھا، کردار کی بات میں چلے جائیں، اگر آپ کو صبر سیکھنا ہے، آپ کو تقوی سیکھنا ہے، زہد سیکھنا ہے، آپ کو کردار سیکھنا ہے، تو وہ سب بھی ان کی سیرت میں نظر آتا ہے. اگر ہم عبادت پر چلے جاتے ہیں تو ایک سجدہ اتنا طویل فرما لیا کرتی تھی کہ پوری رات گزر جایا کرتی تھی. آپ کے بارے میں روایات میں موجود ہے آپ نے گھر کا کام کاج خود اپنے ہاتھوں سے کیا کرتی تھی، یعنی آپ نے سکھایا. اور بعض روایات میں تو یہ ہے کہ چکی پیسنے سے ہاتھوں میں نشان پڑ گئے، حالانکہ آپ خاتون جنت ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت کی جو خواتین ہیں ان کی سردار بی بی فاطمہ ہیں. اور اگر طہارت سیکھنی ہے، آپ کو پاکیزگی سیکھنی ہے اور عفت اور پاک دامنی سیکھنی ہے، تو وہ بھی آپ کو ان کی سیرت سے ملے گی کہ جب آپ کے انتقال کا وقت آتا ہے تو آپ وصیت فرماتی ہیں کہ میرا جنازہ رات کے وقت میں اٹھایا جائے. اب آپ دیکھیے کہ طہارت کا عالم دیکھیں، آپ پردہ نشینی کا عالم دیکھیں. یہ وہ خاتون جنت ہیں کہ جب میدان محشر کے اندر آپ کی سواری آئے گی تو حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ ایک ندا کی جائے گی کہ جتنے بھی اہل محشر ہیں وہ سب اپنی گردنیں جھکا لیں، کیونکہ خاتون جنت کی سواری گزر رہی ہے. تو میں یہ مشورہ دوں گا کہ آج کے دن کی مناسبت سے کہ سب سے پہلا کام ہماری خواتین یہ کریں کہ وہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھ لیں، اٹھا کر ان کا کچھ کردار پڑھ لیں، ان کے کچھ طریقہ کار پڑھ لیں، تاکہ انہیں یہ معلوم ہو جائے کہ ان کو آئیڈیل بنانا ہے جو خاتون جنت ہیں. اور پھر آپ دیکھیے گا کہ کوئی خاتون یہ کہہ سکے کہ ہمیں ہمارا حق نہیں مل رہا. ہر ایک کا حق مینشن کر دیا. ہاں، اس پہ ضرور میں کہہ دوں گا کہ اگر کہیں جرم ہوتا ہے تو اس جرم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس جرم کی سزا دینے کے بجائے آپ ایک ایسی آواز بلند کرنا شروع کر دیں کہ جس سے تمام قانون کو ہی ملیمیٹ کر دیا جائے، قانون کو ہی بنیادی طور پر ختم کر دیا جائے. جرائم ہوتے ہیں ہر معاشرے میں، ہمارے معاشرے میں بہت سے جرائم ہو رہے ہیں، ان جرائم کے خلاف آواز اٹھائیں. نہ یہ کہ آپ کو یہ بھی نہ پتا ہو ہمارا حق کیا ہے. یہ جو حقوق کے نام پر ہم سب دیکھتے ہیں، اس میں تو ہمیں کوئی ایک بھی حق نہیں نظر آتا ہے. کیونکہ ہم اگر بات حقوق کی کریں تو دین اسلام دیکھیں وراثت میں حق دیتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ صنف نازک خاتون، تو دین اسلام نے اس پہ ذمہ داری نہیں ڈالی ہے. اب آپ دیکھیں کہ اسلام کا حسن دیکھیں، مرد کے اوپر ذمہ داری ڈالی ہے کہ وہ اس کی ہر چیز کا ذمہ دار ہے، اس کے اخراجات کا، اس کے علاج کا، اس کی رہائش کا، اس کے نان نفقہ. یہ کتنا زبردست خوبصورت حسن ہے اسلام کا. آپ دیکھیں کہ اس نے ساری ذمہ داری مرد پر ڈال دی ہے. اور پھر یہ کہ دیکھیں وراثت میں اس کا حق بھی رکھا ہے کہ اس کو بھی اس کا حق ملے گا. بات عزت کی جائے، احترام کی جائے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ایک مرد کے لیے یہ کہا ہے کہ اس کی عزت کعبۃ اللہ سے زیادہ ہے، اسی طرح ایک خاتون کے لیے بھی کہا ہے. یعنی اسلام نے کسی کی عزت میں کوئی فرق نہیں کیا. ہاں، خرابی یہ ہوتی ہے کہ جرائم ہوتے ہیں
کسی کی عزت پامال کی جاتی ہے، کسی کو اس کا حق نہیں دیا جاتا ہے، ہمیں آواز اس پر اٹھانی چاہیے کہ حقوق تو واضح ہیں لیکن حق جو نہیں مل رہا اس حق کو دلانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔